मुस्तफ़ा कत्ल केस के हवाले से पुलिस की जानिब से अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की जा रही है, आपको बराह रास्त लिए चलेंगे इन्वेस्टिगेशन में। और सब्सिक्वेंटली 25 ऑफ जनवरी को इस सिलसिले में इस केस में एक उनकी वालदा को रैंसम की कॉल मौसूल हुई, जिसके बाद ये केस ने ट्रांसफॉर्म हुआ किडनैपिंग फॉर रैंसम में, और हमारे पास CIA में ये केस ट्रांसफ़र होके आया। इस सिलसिले में CPLC जो कि पहले दिन से इस केस पे काम कर रही थी, जिसका एक बड़ा इम्पोर्टेंट रोल रहा है थ्रू आउट दिस इन्वेस्टिगेशन, और इसी सिलसिले में 26-27 तारीख के बाद से रैंसम की कॉल आने के बाद से CIA ने और CPLC ने मिल के इस पे इन्वेस्टिगेट किया। और इस सिलसिले में आपने देखा होगा कि 8 को, जो कि पिछले सैटरडे को, पुलिस ने DHA में एक रेड किया, जिस रेड के बाद एक मुलजिम अरगमान गिरफ्तार हुआ। इस रेड के दौरान फायरिंग के तबादले में हमारे एक DSP, जिसमें इस रेड में हमारे CPLC और पुलिस ने जॉइंट रेड किया था, इसमें हमारे एक DSP एहसन जुल्फ़िकार और एक हमारे सिपाही इसमें ज़ख्मी हुए, जो अल्हम्दुलिल्लाह स्टेबल हैं। एक के हाथ में गोली लगी और DSP एहसन जुल्फ़िकार की टांग में लगी। उसके बाद अरगमान की अरेस्ट हुई। काफ़ी एक्सपेंसिव वेपन आप लोगों ने देखा है, मीडिया पे ऑलरेडी रिलीज़ कर चुके हैं हम। एक्सपेंसिव वेपन मिला हमें, और सबसे इम्पोर्टेंट क्लू मिला कि उसके पास से जो मिसिंग पर्सन मुगवी का जो मोबाइल फ़ोन रिकवर हुआ, उसके अलावा ब्लड स्टेन्स, जो ये 2 मेन बड़े क्लूज़ हैं। इसके अलावा भी चीज़ें हमने तहवील में ली हैं, लेकिन 2 बड़े जो एविडेंस हमें मिले वो कारपेट पे ब्लड स्टेन्स थे, और सेकेंडली मुगवी का मोबाइल फ़ोन का रिकवर होना वारदात के, यानी उसके मिसिंग होने के 1 महीने बाद एक बड़ी सिग्निफिकेंट किस्म की इम्पोर्टेंट इन्वेस्टिगेशन में वे फॉरवर्ड था। अरगमान का हमें अनफॉर्चुनेटली रिमांड ना हासिल हो सका, 1 दिन का रिमांड मिला, और उसके बाद सब्सिक्वेंट रिमांड हमें ना मिल सका। इसी दौरान CPLC की मदद से और एक हसास इदारे की मदद से हमने वफाकी हसास इदारे की मदद से मज़ीद इन्वेस्टिगेशन को कंटिन्यू किया। अगर रिमांड मिल जाता तो एक इन्वेस्टिगेशन का तो वो चैप्टर था, लेकिन पैरेलल इन्वेस्टिगेशन हम लोग करते रहे वफाकी हसास इदारे की मदद से, CPLC की मदद से। और इसमें जो सेकंड को अक्यूज़ है, जिसका नाम शावेज़, एक्चुअल नाम शिराज है, उर्फ शावेज़, शिराज बुखारी, जो इसके साथ को अक्यूज़ था, उसको हमने अभी अरेस्ट किया। और उसको अरेस्ट करने के बाद हमें सारा क्राइम सीन से लेके एवरीथिंग टू द डिस्पोजल, कि केस किस तरह हुआ और इन्होंने किस तरह इस केस में मुस्तफ़ा आमिर को कत्ल किया, इस चीज़ की हमें बहुत सारी एविडेंस भी मिल गए हैं, शवाहिद भी मिल गए हैं, और शिराज की तरफ से एक्सेप्टेंस पुलिस के आगे अभी तक हमें मिली है, जिसको हम कल इंशाल्लाह रिमांड के लिए पेश करेंगे। इस सिलसिले में शिराज ने बताया हमें ड्यूरिंग इन्वेस्टिगेशन, और साथ उनके जो यही चीज़ कॉरोबोरेट करती है, जो अरगमान के जो 2 एम्प्लॉइज़ हमने क्वेश्चनिंग के लिए डिटेन किए थे, उनके बयानात के साथ, कि मुस्तफ़ा आमिर जिस दिन मिसिंग हुए 6 ऑफ जनवरी 2025, तो रात को वो अरगमान के घर पे आए थे। वहाँ पे एक लड़ाई झगड़े के बाद, फायरिंग के बाद उनको कत्ल किया गया, जो कि अब तक हमें शवाहिद मिले हैं, और जब तक अब तक के बयानात के मुताबिक। और उसके बाद बॉडी डिस्पोज ऑफ करने के लिए इनको बलूचिस्तान के ज़िला हब के पास एक पुलिस स्टेशन दोराजी है, उसके पास गाड़ी समेत इसको वहाँ डिस्पोज ऑफ किया गया। इन लोगों ने कत्ल करने के बाद जला दिया। वहाँ पे डिस्पोज ऑफ करने का तरीका वारदात इनका ये था कि उन्होंने वहाँ पे ले जाके, बदकिस्मती से बड़े सैड तरीके है कि उसको जला दिया गाड़ी समेत, और उसके बाद ये फिर वापस आ गए तकरीबन दोपहर के वक्त। तो ये पूरा चेन ऑफ इवेंट्स जो है हमने इन्वेस्टिगेट किया है और एविडेंस कलेक्ट किए, और उसके बयानात से चीज़ें कंफर्म हुई। वहाँ पे बयानात, रास्ते में CCTV कह लें आप, या रास्ते में जहाँ जहाँ रुके, उन सब के बयानात हमने सब को कैलकुलेट करके वैलिडेट किया है। इस सिलसिले में एक ऑलरेडी हब में थाना दोराजी में FIR दर्ज थी नामालूम जली हुई गाड़ी की और नामालूम लाश की। उस लाश को बलूचिस्तान पुलिस ने
ایدی کے حوالے کیا, جس نے اس کو سبسیکوینٹلی بعد میں ایک جگہ پہ دفنا دیا ایز لاوارث لاش سمجھ کے. اور اس کی ابھی انشاءاللہ ہم فردر انویسٹیگیشن میں باڈی کو ایگزیوم کر کے ڈی این اے انالیسس کر کے چیزوں کو ریکنفرم کریں گے ابھی. اور باقی ہم انشاءاللہ اس کے گرفتار تو ہو گئے ہیں اور ریمانڈ میں پیش کیا, ریمانڈ کے لیے کل انشاءاللہ پیش کیا جائے گا. اور پھر مزید ریمانڈ بھی جو ارغمان کا ہم اپلائی کریں گے اور ہوپ فلی مزید انکشافات, جس میں ابھی ہمارے چیزوں کو کنیکٹ کرنا ہے, ان کا رول سی سی ٹی وی کا کے ساتھ کنیکٹ کرنا, گاڑیوں کی موومنٹ, یہ ساری چیزیں ابھی فردر انویسٹیگیشن از آن گوئنگ اور فردر چیزیں اس میں انشاءاللہ کنفرم ہوں گی. اچھا یہ بتا دیجیے گا یہ واردات کس طرح ہوئی ہے؟ اس کو گھر پہ قتل کیا گیا ہے, گاڑی میں لے کے ہم گئے, وہاں جلایا گیا ہے, جو آتے ہیں ان کے بھی تحفظات ہیں, تو مجھے یہ بتائیے کہ واردات کس طرح ہوئی ہے؟ تینوں گھر پہ بیٹھے تھے, وہاں فائرنگ ہوئی ہے یا گاڑی لے کے ہب میں گئے وہاں جلایا گیا ہے؟ دیکھیں یہ دوست ہیں ارغمان اور شیراز, یہ قریبی دوست ہیں. یہ کلاس 1 سے لے کے 7 تک ساتھ پڑھے ہیں اور یہ ساتھ ہی ہوتے ہیں. مصطفیٰ عامر بھی ان کا دوست ہے, یہ نیو ایئر کے دن بھی ایک ساتھ تھے. وہاں پہ تھوڑی بہت ان کی کوئی بات چیت ہوئی تھی, آپ کہہ لیں چپکلش کہہ لیں, یا تھوڑی بہت, کوئی ایسی لڑائی نہیں تھی. تو اس سلسلے کی کنٹینیوٹی میں اب یہ بیٹھ کے وہاں پہ اس تاریخ 6 تاریخ کی رات کو مصطفیٰ عامر کو فون کر کے بلایا تھا ارغمان نے. وہاں بیٹھ کے انہوں نے تھوڑی دیر باتیں کی اور پھر ان کی کسی بات پہ آپس میں لڑائی ہوئی. اور اس کے بعد اس نے جو اب تک ان کے بیانات جو بتاتے ہیں اور جو شواہد ملے ہیں جس سے یہ چیز کافی حد تک کنفرم ہوتی ہے, وہ یہ ہے کہ وہاں لڑائی کے دور کر کے اس کو وہاں پہ مارا, کافی سیریسلی اس کو مارا ہے ان دونوں نے. اور اس کے بعد گاڑی میں, اسی کی گاڑی میں رکھ کے ڈگی میں ڈال کے یہ اس کو لے کے گئے ہیں ہب کی طرف. اس طرح واردات ہوئی. وجہ معلوم ہو سکی ہے؟ ابھی ہمیں نہیں کنفرم, کوئی ایسی مین وجہ نہیں پتہ چل سکی کہ جس طرح ڈس انفارمیشن بہت ساری ہے کہ پیسے کی لڑائی تھی, یہ لڑائی تھی. ابھی تک انویسٹیگیشن ابھی فردر کلیئر ہو جائے گا. کچھ کے علاوہ اور جو چیزیں ہیں, مہنگی چیزیں ملی ہیں, کمپیوٹر ملے ہیں, ارغمان بیسیکلی ہے کیا, کرتا کیا؟ ارغمان کے پاس سے جو ہے ہمیں تقریباً میرے خیال میں 64 لیپ ٹاپس ریکور ہوئے ہیں. اب تک کی انویسٹیگیشن میں یہ کال سینٹر رن کرتا تھا اور اس کے علاوہ اس کا مین کام یہ تھا, یا کرپٹو کا بھی کام شاید یہ کرتا تھا. لیکن یہ ساری چیزیں ابھی وربل ہیں. کچھ ڈیٹا جو ہے ہم نے ٹیکنیکل ایف آئی اے سے اب لیں گے, کچھ ہم لوگ فورینسک لیب سے ریکور کریں گے, کچھ ڈیٹا ڈیلیٹڈ ہے. تو یہ چیزیں فردر کلیئر ہوں گی کہ اس کی انکم کہاں سے تھی, کتنی تھی, پیسہ کتنا آ رہا تھا, کہاں جا رہا تھا. سر یہ بتائیے گا, عدالت نے آپ کو پہلے ریمانڈ نہیں دیا اور عدالت نے اس کو جیل کسٹڈی کر دیا. اب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس پوری ایپیسوڈ میں عدالت, کیونکہ آپ کے خلاف پولیس پارٹی کے خلاف آلریڈی ایف آئی آر کرنے کا بھی کہہ چکی ہے, تو عدالت تو اس کی طرف کھڑی ہوئی نظر آتی ہے, اور آپ اب دوبارہ ریمانڈ لینے جائیں گے تو کیس کو کدھر دیکھتے ہیں؟ اور دوسری بات یہ ہے کہ اس پورے ایویڈنس میں جو لاش کو آپ کنفرم کر رہے ہیں, گاڑی کو کنفرم کر رہے ہیں, کیا یہ ملزم پوائنٹیشن کر رہا ہے؟ جی, یہ ملزم کی پوائنٹیشن پہ کہ جس نے جو اپنا بتایا کہ ہم لوگوں نے کدھر ڈسپوز آف کیا. پھر ہم نے لوکل پولیس وہاں کی جو ہے اس سے کنفرم کیا کہ اس رات کو کوئی انسیڈنٹ ہوا ہے, تو انہوں نے بتایا کہ ہمیں گاڑی اور جو اس کے اندر لاش بالکل ایگزیکٹلی اسی طرح اس نے ہمیں بلوچستان پولیس سے کنفرم کیا ان چیزوں کا. اچھا, یہ دونوں تھے گاڑی چلانے میں, آگ لگانے میں؟ جی دونوں تھے. دو تھے. ابھی تک جو ہماری انویسٹیگیشن کہتی ہے 2 تھے, مے بھی آگے جا کے چینج ہو جائیں چیزیں. ایک چیز بتائیے کہ ریمانڈ حاصل نہ کرنا اس کو کس کی غیر ذمہ داری, کیونکہ ہائی پروفائل کیس ہے, اس کے اندر ڈی ایس پی اور ایک جوان جو ہے اس میں زخمی ہوئے ہیں, فائرنگ ہوئی ہے. ریمانڈ نہیں ملنا اس میں کس کو قصوروار قرار دے گے؟ کیا آپ کا استغاثہ کمزور تھا؟ اور ڈیڈ باڈی لے کر ایک شہر سے دوسرے شہر منتقلی, کہیں چیکنگ نہیں ہوئی, یہ کیا اس کی وجہ ہے؟ دیکھیں 2 چیزیں, ریمانڈ کی ہم نے اپلیکیشن جمع کراتی ہے پولیس, فرسٹ ریمانڈ ہم نے جمع کرایا. کورٹ کے اپنے ریزنز ہیں, کورٹ نے ایکسیپٹ نہیں کیا, اس کے اپنے ریزنز ہیں. اس سے اگلا فورم ہے, ہم انشاءاللہ اس پہ فائل کریں گے, ریمانڈ ہمیں مل جائے گا. ٹھیک ہے, پروسیجرل کچھ پروسیجرز ہیں, مے بی وہ ڈیسیجن کورٹ کا اپنا ہے. کورٹ نے کوئی چیز ہماری ایکسیپٹ نہیں کی ہوگی, ہم نیکسٹ فورم پہ جائیں گے. دیر از آلویز اے ریمیڈی ٹو اٹ. دیکھیں نیگلیجنس نہیں ہے, دیکھیں اس میں نیگلیجنس نہیں ہے. مے بی ہاں, آئی ایگری, صرف ڈی ایس پی نہیں, ایک اس سے زیادہ ہائی پروفائل ہے کہ مصطفیٰ عامر مسنگ ہے. ٹھیک ہے, اس کا موبائل فون ریکور ہو رہا ہے. دیکھیں یہ ساری چیزیں کل ہم انشاءاللہ جائیں گے. ڈیڈ باڈی کی ریکوری جو ہم
जिसकी कंफर्मेशन हमें करनी है बेसिकली कि डेड बॉडी है या नहीं है। देखें अभी अदालत को वाइस करेंगे आप अदालती फैसले को? नहीं मैं ये नहीं कह सकता। देखिए एक प्रोसीजर है कानून का, वो मे भी हमारे उसमें कोई लिमिटेशन हो जिसने कोर्ट ने उसको एक्सेप्ट नहीं किया और उसकी वजह से ये हुआ। हमारे पास नेक्स्ट फोरम है, कोर्ट का प्रोसीजर्स हैं, हम नेक्स्ट फोरम पे जाके इंशाल्लाह हमें मिल जाएगा। मुस्तफा देखिए ये ऐसी कोई बात नहीं है। मुस्तफा का मोबाइल फोन से घर से मिला था मुलजिम के, कुछ मजीद डीएनए अटैचमेंट्स मिले हैं मुलजिम के घर? देखें हमने ऑलरेडी जो कारपेट स्टेन्स हैं उनको डीएनए एनालिसिस और उसके फैमिली के साथ मैचिंग के लिए भेज दिए हैं। इसकी रिपोर्ट में इट टेक्स अबाउट अ वीक और सो। अच्छा इसी बात की कंटिन्यूटी ले लें कि एक मास्टरमाइंड है, उसने कराची में भी डेड बॉडी को डिस्पोज ऑफ नहीं किया, उसने शनाख्त मिटाने के लिए गाड़ी भी जला दी, लाश भी जला दी, उसने सारे एविडेंसेस मिटा दिए, तो मोबाइल कैसे रह गया उससे? मोबाइल देखें आप, हाँ आपकी बात, इट्स अ गुड क्वेश्चन। ये क्वेश्चन हमने भी किया, आपका बहुत अच्छा क्वेश्चन है। उसके अगर आप कमरे में जाए ना तो उसका कमरा उस कमरे में एक केओस था, उसका लिविंग स्टाइल जो था ना उसमें बहुत कचरा था, कोई ऑर्गेनाइज्ड रूम नहीं था। तो लकीली और अनलकीली आप कह लें वो वहाँ पे रह गया होगा। मैं उस वक्त लड़ाई हुई, ये डिस्पोज ऑफ नहीं कर सका या वहाँ पड़ा रह गया, यानी कि इससे मिस हो गया, मिस हो गया प्रॉब्लली। अगर ये मोबाइल ना मिलता तो नहीं, फिर हमारे पास ब्लड स्टेन भी थे। ब्लड स्टेन अगर डीएनए के मैच कर रहे हैं 1 महीने बाद अगर मैच करते हैं, देखें अभी रिपोर्ट आएगी तो वी कैन ऑलवेज वेरीफाई दैट। मुकद्दस साहब 3 माह कबल एयरपोर्ट ब्लास्ट हुआ, हब चौकी के ऊपर बड़ी कराची में डीआईजी सीआईए मुकद्दस हैदर न्यूज कॉन्फ्रेंस कर रहे थे और उन्होंने कहा कि अरबगान ने साथी के साथ मिलकर गाड़ी को आग लगाई। अभी सब्सक्राइब करें ताकि कोई खबर रह न जाए।